स्काई न्यूज चिन्योट से डॉक्टर ताहिर रशीद सयाल की रिपोर्ट के मुताबिक 23 मार्च यौम पाकिस्तान के मौके पर यादगार शुहदा चिन्योट पर सलामी की पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में डीपीओ अब्दुल्ला अहमद, डीएसपी हेडक्वार्टर शब्बीर खान बिलोच और दीगर पुलिस अफसरान ने शिरकत की। पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने यादगार शुहदा पर सलामी पेश की। डीपीओ अब्दुल्ला अहमद ने यादगार शुहदा पर फूलों की चादर चढ़ाई। इस मौके पर डीपीओ अब्दुल्ला अहमद का कहना था कि 23 मार्च तजदीद अहद का दिन है। हमारे लिए सबसे पहले मुल्क पाकिस्तान है। हम सब की पहचान हमारे मुल्क से है। सब पाकिस्तानियों को मुल्क पाकिस्तान की तामीर और तरक्की में अपना किरदार अदा करना होगा। मुल्क पाकिस्तान की सलामती दिफा के लिए हम अपनी जानों का नजराना पेश करने से गुरेज नहीं करेंगे। पाकिस्तान बड़े जोश व खरोश और मिली जज्बे के साथ मनाया जा रहा है पूरे पाकिस्तान में। इसी तरह चिन्योट पुलिस ने भी इस हवाले से आज परचम कुशाई की और इस्लामी की तकरीब की। इसके साथ साथ हम पाकिस्तान के लिए दुआ करेंगे और कुरान खानी का मस्जिद में इंतज़ाम भी होगा। तो ये दिन पूरे मुल्क में यौम जमहूरिया और यौम पाकिस्तान के तौर पर मनाया जाता है और इस दिन पूरे मुल्क में इस हवाले से तकरीबात मुनक्किद होती हैं और ये दिन इस चीज़ का हमें एहसास दिलाता है कि पाकिस्तान बड़ी कुर्बानियों के साथ हासिल किया गया था और हमारी जो जमहूरियत है, जो हमारे अवाम की जो एक सरचश्मा है, उस हवाले से ही इस दिन की बड़ी अहमियत है। हाफिजाबाद में यौम पाकिस्तान की मरकजी तकरीब डिस्ट्रिक्ट कम्प्लेक्स में मुनक़िद। डिप्टी कमिश्नर मैडम समदुसर शाह ने परचम कशाई की। परचम कशाई के बाद कौम मुल्क की तरक्की, खुशहाली, इस्तेहकाम और सरबुलंदी के लिए खुसूसी दुआ की। डिप्टी कमिश्नर हाफिजाबाद का कहना था 23 मार्च का दिन तजदीद अहद का दिन है। यौम पाकिस्तान की करारदाद मंजूर करने वालों को खराज अकीदत पेश करने का दिन है। कौम बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना समेत अपने दीगर कौमी हीरोज़ को सलाम पेश करती है। कौम व मुल्क की हिफाजत करने वालों की खिदमत काबिल फ़ख्र हैं। आज़ाद पाकिस्तान के क़याम के लिए कुर्बानियाँ देने वालों को कौम सलाम पेश करती है। खबर शामिल करते हैं सरगोदा से। मुल्क भर की तरह सरगोदा की तहसील साहिवाल में भी 23 मार्च के दिन की मुनासबत से तकरीबात का एहतमाम किया गया। 23 मार्च के हवाले से साहिवाल के निजी स्कूल में भी तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें बच्चों ने मुख्तलिफ किस्म के खाके पेश किए। तकरीब के शुरका कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, अल्लामा मोहम्मद इकबाल और मोहतरमा फातिमा जिन्ना का रूप धारे हुए नजर आए। शुरका बच्चों को दाद दिए बगैर न रह सके। इस मौके पर मुकर्रिरीन ने खिताब करते हुए आजादी की अहमियत पर रोशनी डाली। नई नस्ल को बताया पाकिस्तान कितनी कुर्बानियों से हासिल किया गया। गवर्नमेंट एलिमेंट्री स्कूल जफराबाद रंगपुर बगौर में प्लांट फॉर पाकिस्तान मुहिम के तहत डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर एलिमेंट्री स्कूल्स खुशाब फैजुल हसन मलिक और डिप्टी डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर तहसील नूरपुर थल डॉक्टर मलिक मनीर हुसैन कल्लो ने मुनक़दा तकरीब में खुसूसी तौर पर शिरकत करके मौसम बहार की शजरकारी के मुहिम का बाकायदा आगाज किया। मजीद तफसील से आगाह कर रहे हैं हमारे नुमाइंदा राजा नूर इलाही आतिफ इस रिपोर्ट में। जी राजा नूर इलाही आतिफ, आगाह कीजिएगा। गवर्नमेंट एलिमेंट्री स्कूल जफराबाद रंगपुर बगूर में कौमी शजरकारी मुहिम के तहत डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर एलिमेंट्री स्कूल खुशाब फैजुल हसन मलिक और डिप्टी डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर तहसील नूरपुर थाल डॉक्टर मलिक मुनीर हुसैन कल्लू ने मुनक़दा तकरीब में खसूसी तौर पर शिरकत करके पौधे लगाए और बाकायदा प्लांट फॉर पाकिस्तान मुहिम का आगाज किया। इस मौके पर उनका कहना था कि हुकूमत पंजाब कौमी शजरकारी मुहिम को शानदार कामयाबी से हमकिनार करने के लिए भरपूर इक़दाम कर रही है। उन्होंने कहा कि वतन अजीज पाकिस्तान को सरसब्ज़ शादाब बनाने के लिए हमें मिनहजुल कौम अपना अहम किरदार अदा करना चाहिए। डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर फैजुल हसन मलिक और डिप्टी डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर डॉक्टर मलिक मुनीर हुसैन कल्लू ने कहा कि किसी भी मुल्क की मजबूत मईशत के लिए इसके कुल रकबा के 25% हिस्सा पर जंगलात का होना जरूरी है। उन्होंने सादा कराम और तलबा पर जोर दिया कि कौमी शजरकारी मुहिम को शानदार कामयाबी से हमकिनार करने के लिए बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। इस मौके पर मुल्क को कौम की तमीर और तरक्की और खुशहाली के लिए दुआ भी मांगी गई। तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल साहिवाल में रोजाना की बुनियाद पर दर्जनों मेडिकल नुमाइंदे आते और जाते दिखाई देते हैं, जिसकी वजह से मरीजों की हक तलफी होती है। डॉक्टर मरीजों का वक्त मेडिकल नुमाइंदों को देते नजर आते हैं। डॉक्टर्स ड्यूटी के दौरान मरीजों की तकलीफ का एहसास किए बगैर मेडिकल नुमाइंदों के साथ खुशगपियों में मसरूफ नजर आते हैं। जराये के मुताबिक मुबैना तौर पर डॉक्टर हजरात मेडिकल नुमाइंदों की जानब से बताई गई अद्वियात ही तजवीज करते हैं, जिससे उनको मजीद कमीशन मिलता है। इस सूरत हाल पर शदीद एहतियाज करते हुए साहिवाल के शहरियों का कहना था
کہ تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال سائیوال کے مسیحا علاج کے بجائے میڈیکل کاروبار کو ترجیح دیتے ہیں۔ ٹی ایچ کیو اسپتال چشتیاں کی ایمرجنسی میں علاج کے غرض سے آنے والے شہری ذلیل و خوار، ایمرجنسی میں تعینات ڈاکٹر ابو بکر خلیل ڈسپینسر اور نجی کمپنی کے گارڈز کے ساتھ مل کر لوگوں کو تکلیف دور کرنے کی بجائے اپنی افسر شاہی جمانے پر لگے ہیں۔ ٹی ایچ کیو اسپتال چشتیاں اور اس کو کنٹرول کرنے والے ڈیوٹی پر موجود دیگر سینئر ڈاکٹرز نے آج تک ان کرداروں کے خلاف کارروائی نہ کی۔ تمام علاقہ مکینوں نے حکام بالا سے مطالبہ کیا کہ ٹی ایچ کیو اسپتال چشتیاں میں تعینات ڈاکٹر ابو بکر خلیل ڈسپینسر اور دیگر کرداروں کا نوٹس لے کر ان کے خلاف کارروائی کی جائے اور کسی اچھے اخلاق کے حامل ڈاکٹر اور ڈسپینسر کو تعینات کیا جائے تاکہ لوگوں کو بروقت علاج و معالجے کی بہترین سہولیات فراہم کی جا سکیں۔ سرگودا ضلع بھر میں ڈی پی او فیصل کامران کے احکامات، پتنگ فروشوں کے خلاف کارروائیاں جاری۔ پتنگ فروشوں کو پولیس نے رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا۔ ملزم جاوید سے 150 پتنگیں اور 10 کیمیکل ڈوریں برآمد ہوئیں۔ گرفتار ملزم کے خلاف کائٹ فلائنگ ایکٹ کی دفعات کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا۔ اور اب خبر شامل کرتے ہیں حافظ آباد سے۔ ڈی ایچ کیو ہاسپٹل حافظ آباد کے پارکنگ سٹینڈ کے ٹھیکیدار نے لاکھوں روپے کی قسط ادا نہ کی۔ ڈی ایچ کیو ہاسپٹل حافظ آباد اس وقت مسلستان بن چکا ہے۔ ڈی ایچ کیو سٹینڈ کے پارکنگ ٹھیکہ کی قسط جو ماہانہ لاکھوں روپے بنتی ہے، کئی مہینوں سے ادا نہیں کی گئی۔ ہاسپٹل انتظامیہ کی ملی بھگت سے پارکنگ سٹینڈ کے ٹھیکیدار غیر قانونی پارکنگ سٹینڈ چلا رہا ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں میلسی سے۔ اسسٹنٹ کمشنر میلسی کی نااہلی تحصیل پارک میلسی اجڑ گیا، سرکاری خزانے کو کروڑوں کا نقصان کا سامنا، شہری سیر و تفریح سے محروم۔ تفصیل کے مطابق چند سال قبل تعمیر کیا گیا تحصیل پارک میلسی انتظامیہ کی غفلت کے باعث کھنڈرات میں تبدیل، قیمتی جھولے، کینٹین کے دروازے، فرنیچر، قیمتی اشیاء غائب، چار دیواری ٹوٹ پھوٹ کا شکار، درخت اور پودے اجڑ گئے۔ بار بار نشاندہی کے باوجود تحصیل میونسپل کمیٹی کی طرف سے قیمتی اثاثے کو دیکھ بھال کے لیے کوئی اقدامات نہیں کیے جا رہے۔ چنیوڑ سے سکائی نیوز کے نمائندہ ڈاکٹر طاہر سیال کی رپورٹ کے مطابق یوٹیلٹی سٹوروں پر اشیاء خورونوش کی بندر باٹ کا سلسلہ ابھی تک نہ رک سکا۔ اسسٹنٹ کمشنر اشفاق احمد کوہلی کی کچہری روڈ پر واقع یوٹیلٹی سٹور پر بڑی کارروائی، 400 کلو گھی دکانداروں کو سمگل کرنے کی کوشش ناکام بنا دی گئی۔ یوٹیلٹی سٹور انچارج کو گرفتار کر لیا گیا جبکہ سٹور کو بھی سیل کر دیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر چنیوٹ اشفاق احمد کوہلی کا کہنا تھا کہ شکایات موصول ہو رہی تھیں کہ عوام کو سستی اشیاء فراہم کرنے کے بجائے مہنگے داموں دکانداروں کو فروخت کی جا رہی ہیں۔ اور اب ہم رخ کرتے ہیں خوشاب کا، جہاں ڈائریکٹر جنرل پنجاب فوڈ اتھارٹی عاصم جاوید کی ہدایت پر ڈپٹی ڈائریکٹر پنجاب فوڈ اتھارٹی کے آفس پہ میڈم لالا رخ نے پودا لگا کر پلانٹ فارم پاکستان مہم کا افتتاح کر دیا۔ رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے نمائندہ راجہ نور الہی آتے۔ ڈائریکٹر جنرل پنجاب فوڈ اتھارٹی عاصم جاوید کی ہدایت پر ڈپٹی ڈائریکٹر پنجاب فوڈ اتھارٹی نے خوشاب آفس میں پلانٹ فار پاکستان مہم کے تحت پودا لگا کر شجرکاری مہم کا افتتاح کیا۔ شجرکاری مہم میں ڈپٹی ڈائریکٹر پنجاب فوڈ اتھارٹی ڈسٹرکٹ خوشاب میڈم لالا رخ اور متعلقہ دیگر ملازمین نے بھی بھرپور حصہ لیا اور پودے لگائے۔ اس موقع پر کہا گیا کہ وطن عزیز پاکستان کو آلودگی سے بچانے کے لیے اس قومی مہم کو بہتر انداز میں جاری رکھیں گے تاکہ اپنے وطن کو سرسبز و شاداب بنا سکیں۔ شجرکاری مہم کے موقع پر ملک و قوم کی تعمیر و ترقی اور امن و خوشحالی کے لیے خصوصی دعا بھی مانگی گئی۔ حافظ آباد کے گاؤں کسیسے کی حدود میں نامعلوم افراد نے نوجوان کو مبینہ گلا دبا کر موت کے گھاٹ اتار دیا۔ مقتول مقامی زمیندار رائے نوار کے پاس ملازم تھا۔ واقعہ کی اطلاع ملتے ہی ایس ایچ او تھانہ کسیسے پولیس بھاری نفری کے ہمراہ موقع پر پہنچ گئے۔ تحصیل سائیوال میونسپل کمیٹی کے لان میں پودا لگا کر شجرکاری مہم کا آغاز کر دیا گیا۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر چودھری محمد نواز اور سینئر مسلم لیگ نون کے رہنما سردار اختر خان بلوچ نے کہا کہ شجرکاری مہم کے تحت تحصیل سائیوال کے تمام سرکاری اور نجی دفاتر، اسکول، کالجز میں پودے لگا کر ٹارگٹ کو مکمل کیا جائے گا۔ اسی سلسلے میں ہر شہری اپنے اپنے حصے کا ایک ایک پودا لگا کر اس مہم کو کامیاب بنانے میں حکومت کا ساتھ دیں۔
सरगोदा के थाना साहिवाल में SHO मोहम्मद अफजल की जानिब से माह रमजान के पहले अरसे में इफ्तितारी का एहतमाम। अजमतों और बरकतों वाले माह रमजान के इस महीने में थाना साहिवाल में 11वीं शरीफ के हवाले से महफिल और अफ्तार का एहतमाम किया गया, जिसमें DPO हक नवाज मेकन और थाना के अमला और हाफिज़े कुरान बच्चों ने शिरकत की। बच्चों ने कुरान पाक की तिलावत और महफिल में 11वीं शरीफ के हवाले से दर्स भी दिया गया। रमजान मुबारक के बाबरकत महीने में हमें सब्र और शुक्र का दर्स देता है। महफिल के इख्तिताम पर खसूसी दुआ भी की गई। हाफिजाबाद के गांव कसीसे की हदूद में नामालूम अफराद ने नौजवान को मुबैना गला दबाकर मौत के घाट उतार दिया। मकतूल मकामी जमींदार रायनवार के पास मुलाजिम था। वाक़या की इत्तला मिलते ही SHO थाना कसीसे पुलिस भारी नफरी के हमरा मौका पर पहुंच गए।